खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा और जलाली बाबरकत नाम में आप सभी की खिदमत में मुबशरा महविश का सलाम। और मैं खुदावंद की दिल से शुक्रगुजारी करती हूँ, सबसे बढ़कर खुदा बाप बेटे पाकरू की शुक्रगुजार हूँ कि जिसने ये मौका फ़राहम किया कि मैं शाइन स्टार के इस स्टूडियो में खुदावंद के कलाम मुक़द्दस की खिदमत को सरअंजाम दे सकूँ। और इसके बाद सेकेंडली मैं खुदावंद के खादम, खुदावंद के अजीम खादम पास्टर आशर मंशा साहब की शुक्रगुजार हूँ। शाइन स्टार टेलीविज़न के लिए शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदावंद इस चैनल को और ज़्यादा वसअत बख्शे और ज़्यादा अपने जलाल के लिए खर्च इस्तेमाल करे। और खुदा अपने बंदा को इसी तरह से, जिस तरह गुज़श्ता कई सालों से खुदा इस्तेमाल करता आया है, इसी तरह आने वाले सालों में भी खुदा अपने बंदा को और ज़्यादा कसरत से इस्तेमाल करे। सो मैं खुदावंद के बंदा पास्टर आशर मंशा साहब की भी दिल से शुक्रगुजार हूँ। सो आए खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम मुक़द्दस में से आज चंद बातों के बारे में हम बात करेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। सो मेरे साथ जितने व्यूअर्स इस वक्त मुझे वॉच कर रहे हैं, आप अपनी बाइबल को ले सकते हैं। अगर आप इस वक्त जो है कोई बहनें हैं जो इस कलाम को वॉच कर रही हैं, जो इस वक्त मुझे वॉच कर रही हैं, मैं चाहूँगी कि आप अपने सरों पर दुपट्टा लीजिएगा और बड़ा एहतराम के साथ खुदा के कलाम मुक़द्दस को उठाइएगा और मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस को खोलिएगा। खरूज की किताब और उसका दूसरा बाब, और खुदावंद के पाक कलाम मुक़द्दस में से हम पहली आयात मुक़द्दसा को मेरी और आपकी रूहानी तरक्की के लिए देखने वाले होंगे। कलाम खुदा में यूँ मरकूम है, और लावी के घराने के एक शख्स ने जाकर लावी की नस्ल की एक औरत से ब्याह किया। वो औरत हामिला हुई और उसके बेटा हुआ, और उसने ये देख कर कि बच्चा खूबसूरत है, 3 महीने तक उसे छुपा कर रखा। और जब उसे और ज़्यादा छुपा ना सकी तो उसने सरकंडों का एक टोकरा लिया और उस पर चिकनी मिट्टी और राल लगाकर लड़के को उसमें रखा और उसे दरिया के किनारे झाओ में छोड़ आई। और उसकी बहन दूर खड़ी रही ताकि देखे कि उसके साथ क्या होता है। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने और कबूल किए जाने के वसीला से खुदावंद हम सभी को बरकत बख्शे। आमीन। सो यहाँ पर बाइबल मुक़द्दस में मैं आज जिस करैक्टर पर जो है आप और मैं सीखने को हैं, कलाम खुदा में वो मूसा की माँ का जो है हमें किरदार नज़र आता है। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, अगर हम ऊपर चलें यानी पहले बाब, खरूज पहले बाब और उसकी 21वीं आयत में, तो लिखा है, अगर 20वीं आयत से पढ़ें तो लिखा है, पस खुदा ने दाइयों का भला किया और लोग बड़े और बहुत ज़बरदस्त हो गए, और इस सबब से कि दाइयाँ खुदा से डरी और उसने उनके घर आबाद कर दिए। और फ़िरौन ने अपनी कौम के सब लोगों को ताकीदन कहा कि उनमें जो बेटा पैदा हो, क्या पैदा हो? बेटियाँ नहीं, जो बेटा पैदा हो। हम सभी जानते हैं कि जो नस्ल है, जो विरासत है, वो हमेशा किनके ज़रिए है? बेटों के ज़रिए। सो लिखा है, जो बेटा पैदा हो तुम उसे दरिया में डाल देना, और जो बेटी हो उसे जीता छोड़ना। अब ये जो स्ट्रिक्ट कानून जारी हो चुका है, अब यहाँ पर जो सूरत हाल, पचीदा सूरत हाल हमें नज़र आती है, इस पचीदा सूरत हाल में हमें मूसा की माँ का किरदार कैसा नज़र आता है कि वो एक दलेर औरत है, वो एक बाहिम्मत औरत है, और एक दलेरी के साथ, बड़ी हिम्मत के साथ वो इस काम को सरअंजाम देती है। और मैं आपको ये बात बताना चाहती हूँ कि इस्राएल में और भी बहुत सी ख़वातीन थी, इस्राएल में और भी बहुत सी औरतें थीं जिन्होंने बेटों को जन्म दिया होगा, जिनके बेटे मूसा के लगभग ही जो है वो उसी ड्यूरिंग में पैदा हुए होंगे। लेकिन हमें जो बाइबल मुक़द्दस में किरदार नज़र आता है, जो मेरे और आपके लिए सीखने के लायक है, वो ये है कि लावी के घराने के एक शख्स ने जाकर लावी की नस्ल की एक औरत से ब्याह किया, और लिखा वो औरत हामिला हुई और उसके बेटा हुआ, और उसने ये देख कर कि बच्चा खूबसूरत है, 3 महीने तक उसे छुपा कर रखा। और यहाँ पर हम देखते हैं कि अब जो इर्द गिर्द जो सराउंडिंग्स
جو ہمیں نظر آتی ہیں وہ کیسی ہیں؟ وہ پیچیدگی کا جو ہے وہ سامنا کرتے ہوئے ہمیں نظر آتی ہیں کہ وہ جو ہے وہ اس وقت خوف و حراست کا شکار ہیں، کیونکہ مائیں جانتی ہیں کہ ان کے لختے جگر کو جو ہے وہ حکم دیا گیا ہے کہ جو بھی دائیاں اس وقت جو ہے ان جو بیٹوں کو جو ہے وہ پیدا کر رہی ہیں، وہ ان دائیوں کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ ان بچوں کو کیا کریں؟ دریاؤں میں ڈال دیں، انہیں جان سے مار دیں۔ اور یہاں موسیٰ کی جو ماں کا کردار ہمیں نظر آتا ہے، موسیٰ کی ماں جو خدا سے ڈرنے والی عورت ہے، خدا کے کلام کو جاننے والی عورت ہے، خدا کے کلام سے واقف ہے اور خدا کے کلام مقدس پر عمل کرنے والی عورت ہے۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خداوند کا خوف حکمت کا کیا ہے؟ شروع ہے۔ پریز دا لارڈ، ہاللیلویہ۔ خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہے۔ اور یہاں پر جو موسیٰ کی ماں ہے وہ بڑی حکمت کے ساتھ کام کرتی ہے، بڑی حکمت کے ساتھ جو ہے وہ سامنے آتی ہے، اور اس کا کردار ہمیں کیا نظر آتا ہے؟ لکھا ہے کہ اس نے اپنے اس بیٹے کو، اپنے اس لختے جگر کو جسے وہ کھونا نہیں چاہتی، جسے وہ ویسٹ ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی، اس نے اپنے لختے جگر کے لیے کوشش کی ہے۔ اور کیا کیا ہے؟ اس نے اپنے بیٹے کو 3 مہینے تک چھپا کر رکھا ہے، اور پھر لکھا ہے کہ جب زیادہ دیر تک چھپا نہ سکی تو اس نے ایک سٹیپ لیا ہے، اور وہ سٹیپ کیا ہے کہ ایک سرکنڈوں کا ایک ٹوکرا لیا ہے۔ ہمارا خدا قادر مطلق خدا ہے۔ جب خدا اپنے لوگوں کے لیے فکر کرتا ہے، جب خدا اپنے لوگوں کے ساتھ ہے، جب خدا اپنے لوگوں کی جو ہے وہ حوصلوں کو بلند کرتا ہے، تو یہ یقین جانیے کہ خدا کو آپ کو استعمال کرنے کے لیے کچھ بہت زیادہ کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں، جب بحر کلزم ہے، پیچھے فرعون کی فوجیں ہیں اور سینٹر میں موسیٰ اور بنی اسرائیلی قوم ہمیں نظر آتی ہے، تو بائبل مقدس میں کیا لکھا ہے؟ خدا نے موسیٰ سے کہا کہ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ اور موسیٰ کے ہاتھ میں کیا تھی؟ جی ہاں، لاٹھی تھی، اور خدا نے اسے حکم دیا کہ اسے اس پانی پر مار۔ ہمارا خدا ایسا خدا نہیں کہ جو ہمیں بہت کوئی ٹف جو ہے وہ ٹاسک دے دے، جو ہماری اس کرنٹ سچویشن میں جو ٹریبولیشن سے بھری ہے، جو مشکلات سے بھری ہے، جو مشکلات کے جو ہے وہ اس گہما گہمی میں ہے، ہمارا خدا ایسا نہیں ہے کہ ہمیں بہت ٹف کوئی کام دے دے گا، کہ خدا نے اس سے کوئی بہت دور جانے کا کہا، خدا نے اس سے ایسا کہا کہ جا موسیٰ فلاں چیز لے آ۔ نہیں، خدا نے کہا تیرے ہاتھ میں کیا ہے۔ اور یہاں پر موسیٰ کی جو ماں کا کردار نظر آتا ہے، اس نے بھی ٹوکرے جائیے گھروں پر ہی پڑے ہوتے ہیں ایسی چیزیں، اور اس نے کیا کیا؟ اس نے اس ٹوکرے کو لیا ہے اور اس پر چکنی مٹی اور رال لگا کر لڑکے کو اس میں رکھا ہے۔ اور کیوں رکھا ہے؟ لکھا اسے دریا کے کنارے جھاؤ میں چھوڑ آئی۔ اور یہاں پر ہمیں یہ حکمت عملی نظر آتی ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے، اس نے کرنٹ سچویشنز کے ساتھ جو ہے سمجھوتا نہیں کیا، کمپرومائز نہیں کر لیا کہ سبھی کے بیٹے جو ہے وہ جو ہے ویسٹ ہو رہے ہیں، سبھی ماؤں کے لختے جگر ان سے جدا ہو رہے ہیں۔ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ وہ کوشش کرتی ہے، وہ حکمت کے ساتھ کام کرتی ہے، بڑی حکمت کے ساتھ وہ خداوند کی حضوری میں اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے کوشش کرتی ہے، تگ و دو کرتی ہے، محنت کرتی ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہے کہ رال لگا کر لڑکے کو اس میں رکھا اور اسے دریا کے کنارے جھاؤ میں چھوڑ آئی، اور اس کی بہن، ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ، یہاں لکھا ہے اس کی بہن دور کھڑی رہی تاکہ دیکھے کہ اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ پریز دی لارڈ، خدا ان کی شکر گزاری ہو۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں کہ موسیٰ کی جو ماں ہے، اور موسیٰ کی ماں کا کردار تو ہمیں نظر آتا ہی ہے کہ وہ جو ہے وہ کس طرح سے باہمت ہوتے ہوئے، اپنے حوصلوں کو بلند کرتے ہوئے، وہ جو کرنٹ سچویشن چل رہی ہے کہ بچے جو ہیں وہ قتل ہو رہے ہیں، انہیں دریاؤں میں پھینکا جا رہا ہے،
उन्हें जो है वो कत्ल किया जा रहा है, लेकिन वो करंट सिचुएशन से घबराई नहीं है। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जो कोई खुदावंद पर तवक्कुल करेगा वो भलाई देखेगा, जो कलाम पर तवज्जो करता है वो भलाई देखेगा। वो जो है वो खुदा के खौफ में रहने वाली औरत थी, और यही वजह हमें नज़र आती है कि वो इन सारे नशेबो फराज में डरी नहीं है, घबराई नहीं है, खौफज़दा नहीं हुई, बल्कि उसने अपने उस बेटे को, अपने लखते जिगर को बचाने के लिए कोशिश की है। और कोशिश भी कैसी है, खूबसूरत कोशिश है। और क्या लिखा है कि सरकंडों का एक टोकरा लिया और उस पर चिकनी मट्टी और राल लगाकर लड़के को उसमें रखा और उसे दरिया के किनारे झाव में छोड़ आई। वो जानती थी कि जो इसका क्रिएटर है, जो इसका पैदा करने वाला है, जो इसका बनाने वाला है, जो इसका खालिक और जो इसका मालिक है, वो खुदा मुझसे ज़्यादा बेटर इसकी केयर करेगा। हालेलुया। और उसने वहाँ पर अपने ईमान का एक बहुत पुरजोर तरीके से जो है वो अपने ईमान का इजहार करते हुए नजर आई है। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जब उसकी माँ ने स्टेप लिया है तो पीछे बहन नजर आती है, मरियम का किरदार नज़र आता है जो नहायत खूबसूरत है। और जो मरियम का करैक्टर है, मैं सल्यूट पेश करती हूँ ऐसी बहन को कि जो उस वक्त जो है वो उन हालात को देखकर, उन सिचुएशंस को देखकर, उन करंट सिचुएशंस को देखकर, वो जो बेटी है मरियम है वो घबराई नहीं। उसने पीछा किया अपने भाई का कि आया वो जो टोकरी है जिसमें हमने अपने भाई को जो है वो रख कर जो है वो दरिया में छोड़ कर आए हैं, वो बास्केट कहाँ तक जाती है, वो कहाँ तक रसाई कर रही है, किसके हाथों में जा रही है। और जब मरियम का करैक्टर हमें नजर आता है तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है, और उसकी बहन दूर खड़ी रही ताकि देखे कि उसके साथ क्या होता है। हालेलुया। और मैं यहाँ पर यकीनन इस बात को शेयर करूँगी कि आज खुदा ऐसी बहनों को तलाश करता है जो भाइयों को मुश्किल में देखकर, परेशानी में देखकर जो है वो किसी ना किसी नशेबो फराज में देखकर छोड़ कर ना जाएं, पीछा करें। हालेलुया। आज का अलमिया ये है कि आज बथेरे मूसा तबाही का शिकार हैं। आज बथेरे मूसा जो है वो फिरौन से कत्ल हो रहे हैं। आज बथेरे मूसा फिरौन के हाथों जुल्म उठा रहे हैं। और मैं आपको बताऊं कि वो फिरौन विजिबली आपको नजर नहीं आएगा, लेकिन आप जो इन सिचुएशन से गुजर रहे हैं, आप बेटर जानते हैं कि आपके लिए वो फिरौन कौन है। आप जो इन हालात से दो चार हैं, आप बेटर जानते हैं कि वो फिरौन आपके लिए किस सूरत में खड़ा है। और मैं आपको ये बताती चलूं कि मूसा की जो बहन है मरियम जो है वो किस तरह से अपने भाई का पीछा करती है कि कहाँ तक वो बास्केट जो है वो जा रही है, वो पीछा करती है। और क्या लिखा है 5वीं आयत मुबारका में, यूं मरकूम है, और फिरौन की बेटी दरिया पर गुसल करने आई और उसकी सहेलियां दरिया के किनारे किनारे टहलने लगी। तब उसने झाव में वो टोकरा देखकर अपनी सहेली को भेजा कि उसे उठा लाए। जब उसने उसे खोला तो लड़के को देखा और वो बच्चा रो रहा था। उसे उस पर रहम आया और कहने लगी, ये किसी इब्रानी का बच्चा है। तब उसकी बहन ने, किसकी बहन ने? मूसा की बहन ने, यानी मरियम ने क्या किया है? लिखा है तब उसकी बहन ने, यानी मूसा की बहन ने, मरियम ने फिरौन की बेटी से कहा, क्या मैं जाकर इब्रानी औरतों में से एक दाई तेरे पास बुला लाऊं? अब यहाँ पर जो सूरत हाल हमें नजर आ रही है, मरियम जानती है इस बात को, मूसा की बहन को इल्म है इस बात का कि मेरी माँ ने जो है वो क्यों मूसा को, उस बेटे को, उस लड़के को, उस जो है वो उस बच्चे को क्यों जो है वो दरिया में छोड़ कर आई। वो जानती है
کہ کس کا خوف ہے؟ فرعون سے ڈر کر، اسے فرعون کے ہاتھوں سے بچانے کے لیے، کہ وہ فرعون کے ہاتھوں مارا نہ جائے، وہ اس ظالم کے ہاتھوں جو ہے ویسٹ نہ ہو جائے۔ مریم جانتی ہے کہ اسی مقصد کے لیے میری ماں نے میرے بھائی کو، موسیٰ کو جو ہے وہ اس دریا میں جو ہے وہ اس ٹوکری میں ڈال کر رکھا ہے۔ لیکن جو مریم کی دلیری ہے، جو مریم کی اندر جو حکمت عملی ہے، وہ بھی گویا اپنی ماں کی طرح حکمت سے بھری ہے، وہ بھی اپنی ماں کی طرح حکمت سے معمور ہے۔ اور کیا کرتی ہے؟ لکھا ہے تب اس کی بہن نے فرعون کی بیٹی سے کہا۔ بچوں کو قتل کرنے کا آرڈر کس کا تھا؟ جی فرعون کا تھا۔ فرعون آرڈر دے رہا ہے کہ بیٹے جو ہیں وہ مار دیے جائیں، بیٹیاں چھوڑ دی جائیں۔ فرعون آرڈر دے رہا ہے، اور یہاں پر جو فرعون کی بیٹی ہے، جب اس کے ہاتھ وہ ٹوکرا لگا ہے جس میں کون ہے؟ مریم کا بھائی ہے۔ مریم دلیری کرتی ہے، دلیری کرتے ہوئے اگر ہم دیکھیں تو جب وہ جانتی بھی ہے کہ یہ فرعون کی بیٹی ہے، وہ شخص جس نے قتل کا بچوں کو حکم دیا، یہ اس کی بیٹی ہے، فرعون کی بیٹی ہے، وہ جانتے ہوئے بھی آگے بڑھی ہے، جانتی ہے کہ یہ دشمن فرعون جس نے وہ لیڈر نے حکم دیا ہے، یہ اس جو ہے وہ ظالم بادشاہ کی بیٹی ہے، لیکن پھر بھی دلیری کیسی ہے؟ کہتی ہے، لکھے 8ویں آیت میں، فرعون کی بیٹی نے اسے کہا، 7ویں آیت میں لکھا ہے، فرعون کی بیٹی سے کہا، کیا میں جا کر عبرانی عورتوں میں سے ایک دائی تیرے پاس بلا لاؤں جو تیرے لیے اس بچے کو کیا پلائے؟ دودھ پلایا کرے۔ ہاللیلویہ! کیسا خوبصورت وے میں ہمیں جو ہے موسیٰ کے سراؤنڈنگ، اس کی جو فیملی ہے، اس کا کریکٹر نظر آتا ہے۔ ماں کا کردار تو خوبصورت ہے ہی کہ وہ جو ہے ان سچویشنز میں بھی گھبرائی نہیں، اس نے اپنے بچے کو بچانے کے لیے ہر ایک کوشش، ہر ایک ممکن کوشش کی ہے۔ لیکن پیچھے کردار مریم کا بھی چھوڑ نہیں سکتے، پیچھے مریم کا جو ایفرٹ ہے، مریم کی جو تگودو ہے، وہ بھی مس نہیں کی جا سکتی، اس کا بھی ذکر کرنا لازم ہے، کیونکہ لکھا ہے کہ وہ پیچھے پیچھے گئی ہے۔ ایسا نہیں کہ اس نے جو ہے اسے باسکٹ میں وہ رکھ کر موسیٰ کو جب چھوڑ کر آ گئے ہیں، تو ایسا نہیں کہ مریم جو ہے وہ سیدھے گھر چلے گئی، ایسا نہیں ہے۔ وہ پیچھا کرتی ہے کہ میرے بھائی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، میرے بھائی کے ساتھ جو ہے وہ کس کے ہاتھ میرا بھائی لگ رہا ہے، میرے بھائی کے ساتھ کیا ہونے کو ہے، کیا ہوگا میرے بھائی کے ساتھ، وہ پیچھا کرتی ہے۔ آج خدا ایسی بہنوں کو تلاش کرتا ہے جو اپنے بھائیوں کو مشکل میں دیکھ کر پیچھے کو گھر کی جانب نہ لوٹیں، اپنی رسپانسبلٹیز کو نہ لوٹیں، بلکہ اپنے بھائیوں کا پیچھا کریں۔ اور پھر جو اس نے سٹینڈ لیا وہ کیا ہے؟ وہ خوبصورت بات ہے کہ کیا کہتی ہے اس سے کہ میں تیرے لیے ایک دائی کو بلا کر لاؤں۔ اور آپ جانتے ہیں وہ کس کی طرف اشارہ کر رہی تھی؟ آگے چل کر دیکھیے 8ویں آیت میں یوں مرقوم ہے، خروج کی کتاب 2 باب 8ویں آیت مقدسہ میں لکھا ہے، فرعون کی بیٹی نے اسے کہا، جا۔ وہ لڑکی جا کر کسے بلا لائے؟ جی ہاں، وہ لڑکی جا کر اس بچے کی ماں کو بلا لائی۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ وہ لڑکی جا کر اپنی ماں کو بلا کر لائی ہے کہ اب تیرا موسیٰ تیرے پاس ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور یہاں پر بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جب وہ اسے بلا کر لائی ہے تو 9ویں آیت میں لکھا ہے، فرعون کی بیٹی نے اسے کہا، تو اس بچے کو لے جا کر میرے لیے دودھ پلا، میں تجھے تیری اجرت دیا کروں گی۔ وہ عورت اس بچے کو لے جا کر دودھ پلانے لگی۔ جب بچہ کچھ بڑا ہوا تو وہ اسے فرعون کی بیٹی کے پاس لے گئی۔ اٹس مین کہ یہ کب کی ٹائمنگ ہمیں نظر آتی ہے؟ یہ وہ ڈیوریشن ہے کہ جب بچے جو ہے وہ دودھ پیتے ہیں، یعنی ان کی جو مدر فیڈ کا ٹائم ہے، یہ اس وقت کی بات ہے کہ موسیٰ اپنی ماں کے ساتھ رہا۔
اور جو مبارک حالی ہے وہ یہ ہے کہ لکھا ہے کہ جب بچہ کچھ بڑا ہوا تو وہ اسے فرعون کی بیٹی کے پاس لے گئی. ہاؤ اٹس پاسبل، کیسے ممکن ہے کہ ایک ماں اپنے بچے کو کس کے پاس چھوڑ کر آئی ہے؟ فرعون کی بیٹی کے پاس، یعنی غیر قوم کے پاس، ایسی عورت کے پاس جو نان بلیور ہے، جو اس کے ایمان کے ساتھ میل نہیں کھاتی. ہاؤ اٹس پاسبل، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ جس خدا کی میں عبادت کرتی ہوں، آپ کو معلوم ہے کہ بائبل مقدس میں خدا نے اولاد کی تربیت کے لیے مدرز کو، فادرز کو یہ رسپانسبلٹی بخشی ہے کہ اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، ہر وقت چلتے پھرتے انہیں تو اس قانون کو سکھانا، ان لوز کو، اس شریعت کی باتوں کو اپنے بچوں کو سکھانا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ موسیٰ کی ماں نے اس کے اندر جس ایمان کو بو دیا تھا، جس ایمان کے بیج کو موسیٰ کی ماں نے اپنے بیٹے میں بو دیا تھا، وہ بے فکر تھی کہ اگر اب میٹر نہیں کرتا کہ اب فرعون کی بیٹی کے پاس یہ جاتا ہے یا نہیں جاتا. وہ جانتی تھی کہ جس ایمان کا میں نے اسے بتا دیا ہے، جس خدا کا میں نے اسے بتا دیا ہے، اب اس تعلیم سے یہ پیچھے کبھی ہٹ نہیں سکتا. پریز دی لارڈ. اور یہی ہمیں بائبل مقدس میں نظر آتا ہے. بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جب موسیٰ جو ہے وہ بڑا ہوا تو بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ اس نے تمام تعلیم کون سی پائی؟ مصر کی تعلیم پائی، مصر کے قوانین سیکھے، مصر میں پلا، مصر میں رہا، مصر میں اس نے جو ہے وہ اپنے جو اس کا ٹائمنگ ہے کہ وہ جوان ہوا، یہ ساری ہمیں سچویشن کہاں نظر آتی ہے؟ مصر میں وہ پلا بڑا ہے. لیکن جو اس کے اندر ایمان کی مضبوطی ہے وہ کسی طرح سے اسے کمزور نہیں کر سکی. ایمان کی مضبوطی جو ہے وہ اسے پیچھے نہیں کر سکی، بلکہ ایمان کی مضبوطی اسے یہ بتاتی رہی کہ جب دو جو ہے وہ لوگ آپس میں جھگڑا کر رہے تھے، ایک عبرانی اور دوسرا مصری ہے، موسیٰ کسے مار دیتا ہے؟ جی ہاں، موسیٰ جو ہے وہ کسے مارتا ہے؟ مصری کو مارتا ہے. کیوں؟ کیونکہ گو کہ ان مصریوں کے اندر وہ جوان ضرور ہوا ہے، ان مصریوں کے اندر وہ پلا بڑا ضرور ہے، لیکن وہ جانتا تھا کہ اندر میں کس کا ہوں، میں کون ہوں اور میں کیا ہوں. وہ اپنے آپ کو جانتا تھا، وہ اپنی آئیڈینٹیفیکیشن سے واقف تھا کہ گو کہ میں نے مصر میں تعلیم تو پائی ہے، گو میں مصر میں پلا بڑا تو ہوں، مجھے فرعون کی بیٹی نے اپنا بیٹا کر کے پالا تو ہے، لیکن بیسیکلی میں ایک عبرانی ہوں. اس نے جو ہے وہ مصری کو نہیں اس نے مصری کو مارا ہے، اس نے عبرانی کو نہیں مارا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ میرے بھائی ہیں. آج ہمیں شاید اپنی آئیڈینٹیفیکیشن معلوم نہیں ہوتی، کیونکہ آج ہم جو محبت پیار اپنے بچوں سے کرتے ہیں شاید وہ ایکسٹرا آرڈنری صورت اختیار کر جاتا ہے، جو ہمارے بچوں کو ہماری آئیڈینٹیفیکیشن تک ہم بتا نہیں پاتے. موسیٰ کی ماں کو جو ہے میں کہتی ہوں کہ بے حد جو ہے وہ ہمیں سراہنا چاہیے کہ اس نے کس ایج میں اپنے بچے کو اپنی پہچان بتا دی کہ تو کون ہے، تو کس خدا سے تعلق رکھتا ہے، تیرا بنانے والا کون ہے، تیرا خالق کون ہے، تیرا مالک کون ہے، تو کون ہے، تیری ڈیسٹینیشن کیا ہے، تیری آئیڈینٹیفیکیشن کیا ہے. لیکن صورتحال گمبھیر ہے. آج المیہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے بچے نوجوان ہو جاتے ہیں لیکن انہیں پتہ نہیں کہ ہم کون ہیں.
वो 2 वक्त के लिए ही जो है वो शायद जो है गैर अक़वाम के साथ शायद उनका इंटरेक्शन होता है, तो वो किस तरह से अपनी आइडेंटिफिकेशन को भूल जाते हैं, अपनी शनाख्त को खो देते हैं। क्यों? क्योंकि आज के मूसा के अंदर उस तरह से इन्वेस्ट नहीं किया जा रहा कि मूसा बड़ा होकर ये कह सके कि मैं एक इब्रानी हूँ। गो के फ़िरौन की बेटी ने उसे पाला था, लेकिन जानता था कि मैं इब्रानी हूँ। आज हमें अपने बच्चों को उनकी पहचान बताने की ज़रूरत है मेरे अजीज़ों। आज जो हासिल कलाम है, जिस बात को मैं आप तक लेकर आई हूँ, वो महज यही बात है कि आप अपने बच्चों को अपनी पहचान बताएं, उन्हें बताएं कि वो कौन है, उन्हें बताएं, पहले उन्हें उनकी आइडेंटिफिकेशन बताइए, फिर उन्हें बताइए कि उनकी डेस्टिनेशन क्या है, वो कहाँ से बिलोंग करते हैं, उनका जो ताल्लुक है वो किस खुदा से है, उनका ईमान की बेस क्या है। आज ज़रूरत इस बात की है, मैं ज़्यादा जिक्र इस बात का नहीं करूँगी क्योंकि वक्त महदूद है, लेकिन आप भी इसी मुआशरे का हिस्सा हैं, आप भी इसी सोसाइटी का हिस्सा हैं। आप मुझसे शायद बेटर जानते हो कि आज किस तरह से हमारे बेटे, हमारी बेटियां अपनी आइडेंटिफिकेशन को खो बैठते हैं थोड़ी सी लग्जरी लाइफ के लिए। मूसा को क्या मिला था? पूरी लाइफ टाइम उसने एक लग्जरी लाइफ गुजारी थी मिस्र में, फ़िरौन की बेटी का बेटा बनकर वो रहा था। आप क्या सोचते हैं कि फ़िरौन एक बादशाह था और फ़िरौन की बेटी का लाइफस्टाइल कैसा होगा, कैसे उसने उसे पाला होगा मूसा को। लेकिन फिर भी मूसा अपनी शनाख्त को नहीं भूला, अपने आप को नहीं भूला कि मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ। आज हमारे नौजवान बेटे, हमारी नौजवान बेटियाँ वो जो है वो थोड़े से उस लालच में आकर, शायद थोड़े से रुपए पैसे के, शायद सोने चांदी के लालच में आकर आज हमारे बच्चे अपनी शनाख्त को खो देते हैं। और ये सूरत हाल जो है, ये कोई अच्छी सूरत हाल नहीं है। ये लम्हा फिक्रिया है, ये लम्हा फिक्रिया है कि आज मैं और आप गौर करने वाले हों, क्योंकि अब वक्त नहीं इतना कि अब भी हम गफलत की नींद में सोए रहें। अब वक्त है कि हम जागें और अपने बच्चों को, अपनी बेटियों को, अपने बेटों को मूसा की माँ की तरह सबसे पहले उन्हें प्रोटेक्ट कीजिए। सबसे पहले उन्हें प्रोटेक्ट करके उन्हें बताइए कि उनका खुदा कौन है, वो कहाँ से बिलोंग करते हैं। आज हमें अपने बेटों के अंदर, बेटियों के अंदर इस फेथ को जो है वो बो देने की ज़रूरत है कि हम ईमान के उस बीज को उन बच्चों की लाइफ में इस तरह से बो दें कि वो जो है वो सोने चांदी के, वो जिस तरह से बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि तेरा कलाम सोने चांदी के हज़ारों सिक्कों से बेहतर है। आज हमारे बच्चे इस बात को जाने, आज हमारी नौजवान नस्ल इस बात को जाने कि हम किस तरह से, हम क्या हैं, हम कौन हैं। और ये बताना और किसी का काम नहीं है। जो मदर्स आप इस वक्त मुझे वॉच कर रही हैं, जो बहनें आप मुझे इस वक्त वॉच कर रही हैं, आए आज से हम अपना किरदार मूसा की माँ की तरह, मूसा की बहन मरियम की तरह अपने आप को, जो अपनी ज़िंदगियों को आज हम यू टर्न लेने वाले हों कि अगर आज तक अगर आप ऐसी बहन हैं जो अपने भाई के पीछे नहीं गई, तो वक्त है कि आप मरियम बनकर मूसा के पीछे जाएं। देखें अपने मूसा या भाई के लिए जो है आज कितने मूसा वेस्ट हो रहे हैं, आज कितने मूसा हमें अपनी डेस्टिनेशंस, अपनी आइडेंटिफिकेशन से गाफिल नज़र आ रहे हैं। और मैं आपको बताऊं कि आज खुदा ऐसी मदर्स को तलाश करता है जो मूसा की माँ की तरह अपने बच्चों को उनका जो है फेथ में मजबूती देने वाली हो सके, उन्हें उनकी शनाख्त बताने में उनकी मदद कर सकें। आज खुदा ऐसी बहनों को तलाश करता है जो मरियम की तरह अपने भाइयों के लिए एफर्ट्स करने वाली हो सकें। और मैं खुदावंद के हुज़ूरी में आप तमाम बहनों को यही मैसेज देना चाहती हूँ इस वक्त कि आप
جتنا وقت گزر چکا ہے نو میٹر، اب وقت ہے کہ آپ سٹینڈ لیں اور خداوند کی حضوری میں اپنے بیٹوں کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے خداوند کی حضوری میں ان کے ایمان کی مضبوطی کے لیے، انہیں خداوند کی محبت میں بڑھانے کے لیے اب وقت ہے کہ آپ سٹینڈ لیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔ گاڈ بلیس شائن اسٹار ٹیلی ویژن۔ آمین۔